নমস্কাৰ মোৰ তাপছ দৰ্শক বন্ধু আজি মই এক বিচেছ টপিক উপ আলোচনা কৰিব হ'ব বৰ্তমান চালিছে বৰ্তমান ৱৰ্ল্ড কপ বা বিশ্বক সাৰা ভাৰতৰ এটা হ'ব অৱশ্য কিন্তু সাৰা বিশ্বৰে বৰ্তমান এয়া এই খেল নজৰ অশেষ কৰি ভাৰতৰ এই খেল উপ নজৰ ৰতৰ যি খেৰে অঁ তা উপ বিচে নজৰ অ বৰ্তমান সেই হ'ব মহম্মদ সামী যা আমাৰ ফাষ্ট ব'লৰ অঁ দৰ্শক বন্ধু আমি আগে জানিবা এক বিষয় মহম্মদ স্বামীক যেতিয়া প্ৰথমে যেতিয়া খেল আৰ প্ৰথমে যেতিয়ালৈ ইণ্ডিয়া খেলিলা লিগ ମ୍ୟାଚ୍ ଖେଳିଲା ପ୍ରଥମେ ବାଂଲାଦେଶ ପ୍ରଥମ ମ୍ୟାଚ୍ ସେ ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ ସହିତ ଖେଳିଥିଲା ଆଠ ଅକ୍ଟୋବରରେ ତା'ପରେ ଏଗାର ଅକ୍ଟୋବରରେ ଖେଳିଥିଲା ଆଫଗାନିସ୍ତାନ ସହିତ ତା' ସହିତ ପନ୍ଦର ଅକ୍ଟୋବରରେ ଖେଳିଥିଲା ପାକିସ୍ତାନ ସହିତ ତା'ପରେ ଖେଳିଥିଲା ଉଣେଇଶ ଅକ୍ଟୋବରରେ ଖେଳିଥିଲା ବାଂଲାଦେଶ ସହିତ ଏଇଠି ହିଁ ମ୍ୟାଚ୍ର ୟୁଟର୍ଣ୍ଣ ଆସିଲା ଅବଶ୍ୟ ସବୁଗୁଡ଼ା ମ୍ୟାଚ୍ ଭାରତ ଜିତି ଯାଇଥିଲା କିନ୍ତୁ ଏଇ ମ୍ୟାଚ୍ରେ ଦେଖିବେ ଯେତେବେଳେ ଫାଷ୍ଟ ବୋଲର ଯେଉଁମାନେ ଥିଲେ ଆମର ଥିଲେ ବୁମ୍ରା ବୁମ୍ରା ଥିଲେ ଯେଉଁ ଅଛନ୍ତି ତା'ପରେ ଥିଲେ ଆମର ମହମ୍ମଦ ସିରାଜ ଥିଲେ ତା'ପରେ ଆମର

এইটো হি ইউটৰ্ণ আছে হ'ল বা আমাৰ খেল ভাৰতৰ মাচৰ বা কয় গ'লে ভাৰতৰ গোটেই নূ পদাৰপণ কল ট'টালি বিশ্বক দেখাই তাৰপৰ্তী মাচ থকা বাইছ অক্টোবৰ নিউজিলাণ্ড সৈতে থকা আছিলে হাৰ্দিক পাণ্ড্যৰে আছিলে মহম্মদ চামি যো মহম্মদ চামী কোনো অষ্ট্ৰেলিয়া আফগানিস্তান পাকিস্তান বাংলাদেশ মাচ্ৰে বচাই দিয়া যায় তাৰ পৰফমানসৰ সন্দেহ কৰা যাওঁ কি সন্দেহ নকৰা বচাই দিয়া যায় অলৰাউণ্ডৰ ভাৱে হাৰ্দিক পাণ্ড্যায় ਕਿੰਦੂ ਹਰਦਿਕ ਪੰਡਿਆ ਜਦੋਂ ਬਲੇ

दुई विकेट नौ गत समिफाइनाल म्याच जो भारत आउँजलान्ड विरुद्धले खेलो महम्मद समी सत विकेट नै म एपि महम्मद समीको कथा कि महम्मद समी टोटाली छ म्याचे टेस्ट विकेट नै विश्वकप र सर्वा सर्वाधिक विकेट नै बोलर है म एपि एक उठाउँछ आपुरा उपस्थन गरु भारतीय सिलेक्सन जो टीम जो अस्ति महम्मद सामीको कम दुर्बलता देखिला चारि म्याच बसैदिला बसैलाप सबै कै म भेज महम्मद समीको र पर्फमान्स नै कम्बा महम्मद सामीङ्क गरिपारे नै विश्वकप भोलि म्याच सिनियर तार तर जे जुनियर मोहम्मद सिराज त सुजोग मिलाएर से, को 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 तांको तांको से, से भी बहुत पिटाइ खाउँदै माडि बलको है किन महम्मद सामी सुजोग मिल्नु आज हार्दिक पाण्ड्या असुस्थ आमो तहम्मद समीको आम आम टिम सुेबार सुझो मिल्छ म आउँछ कथा छी जे हार्दिक पांड्या असुस्थ हबा भारत पाई एक प्रकार भारतपाईप्रकार शुभ रहेछ कामना असुस्थता कामनाम उद्देश्य नुहेँ किन सो असुस्थ हो गोडर जो आघात लाग्छ आघात कारण महम्मद सामीको जो सुजोग मिलला महम्मद सा महम्मदी सामी, सामी तर श्रेष्ठता प्रतिपादन गरेर सुझो मिले आउँ आसनकाली त अझ दुई दिन गोटे दिन आस छाडि रोबार दिन त फाइनाल म्याच अहिले सबै निश्चित भावे महम्मद सामी खेल्ने समसेठु श्रेष्ठत्व प्रदर्शन आशा गर्ुचु यही यहाँ जो आज जो आलोचना था आलोचना विषय वस्तु विषयवस्तु जे हार्दिक पांड्या असुस्थ हा हिँ आम भारतपू एक प्रकार शुभङ्कर मोहम्मद महम्मद सामीर प्रदर्शन हिँड आमुक विश्वस्तरे बा फाइनाल नै पहुँचबार एक प्रकार मर्ग देखाइदिन्छ दे समय सरि आज विषयवस्तु एउटा नमस्कार